अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप? इंशाल्लाह आप ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैर खैरियत से हूँ। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का बड़ा करम है। तो बस जी, क्या हो रहा है? हैप्पी फैमिली स्वीट फैमिली। मैंने आपका जो मुझे कमेंट्स करते हैं ना, तो मैंने उनको लक़ब दे दिया, खिताब दे दिया हुआ है। वो मेरी हैप्पी फैमिली हैं। और जी बस घरों के काम ही नहीं ख़त्म होते। एक काम करो तो दूसरा, दूसरा काम करो। लोग कहते हैं कि क्या करती रहती हो, क्या करती रहती हो, क्या करना है सुबह उठी तो मैंने पहले, सबसे पहले मैंने जनाब ये कलेजी फिपड़ा पकाया। ये देखें, ये आपको दिखाती हूँ। ये देखें, ये मैंने कलेजी फिपड़ा पकाया। मेरा दिल कर रहा था तो वो मैं लेके आई बाज़ार से। ये बड़े पकाते होते थे बुज़ुर्ग, तो मेरा ऐसे ही खाने को दिल किया, तो फिर मैंने इसको ना जनाब पकाया। सुबह पहले उठते ही नाश्ता करके मैंने इसको चढ़ा दिया हांडी को। ज़रा मेरा कैमरा जो है ना वो सही नहीं है, क्या करूँ, ये मेरा स्टैंड सही नहीं है। तो फिर बस जी मैंने वो पकाया कलेजी फिफड़ा। तो इतने में वो हमारी बिल्डिंग में एक अंकल होते हैं, वो इलेक्ट्रीशियन, वो आ गए। कहते क्या पका रहे हैं? मैंने कहा जी कलेजी फिफड़ा। मैं कहा चले आप मुझे फिर 2 रोटियां ला दें। तो कहने लगे ठीक है मैं ला देता हूँ। तो मैंने कहा आप खाएंगे? कहते हैं हाँ जी मैं भी खाऊंगा। तो इसलिए मैं कहती हूँ कि आप जितनों को खिलाएंगे ना, अल्लाह ताला आपको उतना रिज़्क देगा। तो फिर उन्होंने भी खाया तो कहते हैं बहुत अच्छा बना है। मैंने वो कलेजी फिफड़े में सारा कुछ, अदरक, लहसुन, प्याज, टमाटर और ज़ीरा, सूखा धनिया, लाल मिर्च, हल्दी, सारा कुछ डाल के मैंने इकट्ठा ही चढ़ा दिया था। पहले मैंने कलेजी को पकाया, उसको प्रेशर कुकर लगाया क्योंकि कलेजी देर से गलती है। फिर मैंने उसके बाद ना जब वो बुनाई की ऑयल की, फिर उसमें मैंने फिफड़ा डाल के बुनाई करके फिर मैंने उसको दोबारा रख दिया। लेकिन कलेजी तो थोड़ी सी सख्त रहती है। अगर किसी को इसका टोटका पता हो कि कलेजी कैसे गलती है तो मुझे कमेंट्स के ज़रिए ज़रूर बताइएगा कि कलेजी कैसे गलती है। जैसे इंसान के दिल गलते हैं ना, ऐसे कलेजी को गलना चाहिए। कि इंसान एक मिनट नहीं लगाता दिल बदलने के लिए या दिल बुरा करने के लिए या इंसान से बज़्ज़न होने के लिए। तो मैं कहती हूँ कि रब की ज़ात ना बज़्ज़न हो, ये तो वो इंसान है। फिर उसके बाद जनाब ये मैंने पढ़ रही थी सूरतें। ये देखी मेरी सूरतों की बुक है, सूरह यासीन है, इसमें सारी सूरतें माशाल्लाह। और सारी ये ना दुआए जमीला है, सूरह वाक़िया है, सूरह मुल्क, ये मैंने पढ़ी खाना खा के। तो मैंने कहा चले शेयर करें आपसे कुकिंग भी जो मैंने बनाई। फिर मैंने ये पढ़ा तो ये मेरी वालदा के पास था। मैं सदके जो मेरी अम्मी, अल्लाह मेरी अम्मी को करवट करवट जन्नत नसीब करे। कल मैं अपनी वालदा के कब्र पे गई थी, ऐसे ही दिल उदास हुआ था तो फिर मैंने धुलवाई कब्र। बड़ी गर्मी थी तो वहाँ जाके तो वो पानी ऐसे जज़ब हो गया, धुलवा के फिर मैंने फूल डाले और जितनी पास कब्रें थी उन पे भी डाले फूल थोड़े थोड़े से। तो ये मैंने अपनी अम्मी से कहा, मैं कहा अम्मी मैं ले लूँ पढ़ने के लिए? तो अम्मी कहती ले लो। तो जनाब ये मैंने गंजल अर्श, इसमें भी दुआ है, बहुत बड़ी दुआ है। मैं जब उम्रा करने गई थी ना तो तब मैंने ये भी पढ़ी थी दुआएं, इसको मैं साथ लेके गई थी। फिर इसको मैंने मस किया था अल्लाह के घर के साथ भी। और मैं जब भी पढ़ती हूँ इसके पढ़ने का अहले सवाब मेरी वालदा को भी जाए जिन्होंने मुझे ये दिया था और उनकी मफ़रत का सामान बने। तो मैं सुबहान अल्लाह ये पढ़ती हूँ। तो बस नमाज के बाद ये पढ़ती हूँ, फिर कुरान पाक पढ़ लेती हूँ। इसी तरह दिन गुजर जाता है। और जिस दिन मैं ना पढ़ूँ तो ऐसे लगता है जैसे मेरी कोई चीज़ गुम हुई है, एक आदत सी पड़ गई है। तो इसलिए मैं आपसे भी कहती हूँ कि आप भी डेली कुरान पाक पढ़ा करें, चाहे एक सफ़ा खोला करें। माशाल्लाह आप लोगों ने कुरान तो पढ़ा है। और जो मेरी बहनें हैं घरों में बच्चों को स्कूल भेजती हैं, उनको कुरान की तिलावत ज़रूर ज़रूर पढ़ाया करें और ज़ोर दिया करें कुरान पाक की तिलावत। और जब बच्चा पढ़ जाए तो फिर उससे ये भी कहा करें कि इस कुरान पाक को खोलो बेटा, इसको पढ़ो। और नमाज की भी तालीम दिया करें कि नमाज आगे काम आनी है। मैंने देखा है बहुत सी माएँ घरों पे वो रखती हैं मौलवी साहब को, वो कुरान पाक पढ़ाते हैं। फिर जब पढ़ लेते हैं बच्चे, कुरान ख़त्म कर लेते हैं, तो फिर उसके बाद माएँ नहीं कहती कि बेटा कुरान खोलो। तो कुरान पाक को डेली खोलना चाहिए। ये हमारी जान है, हमारी रूह है, हमारी रूह की तस्कीन है। और बस इसी तरह है जी। तो क्या करे इंसान।
تو یہ روح کی تسکین ہے، اور اللہ تعالیٰ سب کو یہ تسکین دے رکھے۔ نماز جو ہے وہ روح کی تسکین ہے۔ اب یقین کریں کہ جب نماز بندہ پڑھ لیتا ہے تو ایسے لگتا ہے جیسے جسم بہت ہلکا سا ہو گیا، بہت ہلکا پھلکا ہو گیا۔ تو آپ لوگ بھی نماز پڑھا کریں، قرآن پڑھا کریں۔ تو بس جی میرا یہی گزرا، تو میں نے کہا چلے میں اپنے ناظرین میں اپنی ہیپی فیملی سے ایک ویڈیو شیئر کر لوں۔ تو جناب میرا یہ کلیجی پھوڑا بہت ہی مزے کا بنا تھا، یہ دیکھیں۔ پھر اینڈ پہ میں نے نا ٹماٹر اور یہ دیکھیں پیاز کاٹ کے رکھا ہوا تھا، یہ دیکھیں۔ اینڈ میں ٹماٹر اور پیاز جب میں بنائی کرنے لگی نا تو تھوڑا سا پیاز اور تھوڑا سا اتنا سا ایک بڑا ٹماٹر وہ کاٹ کے میں نے اس میں رکھ کے تو دم لگا دیا۔ اس سے بہت اچھا ٹیسٹ بڑھتا ہے اور مسالہ بھی بہت مزے کا بنتا ہے، اور ضرور بنائیے گا گھروں میں۔ تو جو میرے بھائی پردیس میں ہیں بیچارے، ان کو تو بس کوکنگ کرنا، وہ اکیلے ہوتے ہیں تو پھر جب ایک کٹھے ہی رہتے ہیں ایک روم میں تو ان کے اتنے سورسز نہیں ہوتے کہ وہ اکیلا گھر لے سکیں، تو وہ پھر وہ بھی یہ ضرور ٹرائی کریں۔ اور میری یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و مان میں رکھے، تندرستی سے دے، اور ان کی بیویوں کو بھی دے، اور ہمارے ملک کی بھی حفاظت فرمائے، آمین ثم آمین۔ اور بس جی کیا ہے، گرمی اتنی شدید ہو گئی، اتنی شدید ہو گئی، صبح میں بازار گئی، توبہ توبہ توبہ۔ کل ٹی وی پہ کہہ رہے تھے کہ ممکن یہ 50 سینٹی ڈگری گریڈ پہ جا سکتی ہے۔ تو میں نے کہا اللہ میاں جی ایک گاڑی دے دیں مری میں، بجائے انسان ادھر رہے تو وہ مری میں ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں ادھر رہے، ادھر جا کے بجائے جو ادھر اے سی لگانے ہیں تو بچوں کو چھٹی ہونی ہے، آپ بھی ایسا کریں وہاں جا کے کوئی روم مہینے کا رینٹ پہ لے لیں۔ تو یہ بھی ہے جو بل دینا تو وہ مری میں جا کے ایک انجوائمنٹ بھی ہو جائے گی اور ایک سیر و تفریح بھی ہو جائے گی، ٹھنڈک بھی ہو جائے گی۔ تو اے سی کا جو بل اتنا دینا ہے تو اس سے پہلے مری میں جا کے بسر کرے۔ کاش میرا وہاں مری میں ہوتا، تو مری میں تو پلاٹ ہے، تو بس پیسے نہیں ہیں نا، تو پیسے ہی ہوں گے تو وہاں کمرہ ڈالوں گی نا۔ یقین کریں وہ مجھے بہت پسند ہے، مجھے سبزہ اور کھلی آب و ہوا بہت پسند ہے۔ یہ میرے پاس فلیٹ ہے، یقین کریں میرا دم گھٹتا ہے یہاں پہ۔ میں کہتی اللہ تعالیٰ جی میری مشکلوں کو آسان کریں، کہیں غیب سے اللہ دین کا چراغ دے دے جو اس کو میں رگڑ کے جن کو بلاؤں وہ کہیں ہاں بی بی تیری کون کون سی خواہشیں ہیں، تو میں اس کو بتاؤں میری یہ خواہشیں ہیں۔ کاش اللہ دین کا چراغ میرے ہاتھ آ جائے۔ انشاءاللہ امید پہ دنیا قائم ہے، کبھی تو اللہ دین کا چراغ ملے گا ہی نا۔ اور جب ملے گا تو ہیپی فیملی، سویٹ فیملی کو بھی دوں گی کہ یہ لیں آپ بھی لے لیں، آپ بھی اپنے کوئی کام نکلوا لیں۔ جو پریشان حال ہے، اللہ سب کی پریشانیاں، تکلیفیں، تنگ دستیاں، تنگ حالیاں دور فرمائے، آمین ثم آمین۔ جی بس اسی طرح ہے جی، خوش رہیں، زندگی 4 دن کی ہے۔ کل میں قبرستان گئی جب والدہ کی قبر پہ، تو دیکھا تو پورا قبرستان تھا دھوپ میں، اتنی سخت دھوپ میں۔ تو میں کہا دیکھیں انسان سب جب زندہ ہوتا ہے تو کہتا ہے ہائے پنکھے کی ہوا چاہیے، ہائے مجھے گرمی لگ رہی ہے، تو دیکھو یہ کیسے پڑے ہوئے ہیں۔ تو میں نے اسے گورکن سے کہا، میں کہا بھائی بالٹی لے کے آؤ پانی کی۔ میں نے اپنی والدہ کی قبر دھلوائی، پھر اپنے جو جاننے والے میری پھپھو کی بیٹی تھی اس کے قبر پہ ڈالے، ان کے ہسبینڈ کی قبر پہ ڈالے، ان کی ساس کی قبر پہ ڈالے، اور بھی ان کے ساتھ جو تھی ان کے رشتہ دار کی ان کے پہ ڈالے، امی کے ساتھ جو تھی 2 3 4 قبریں ان پر بھی ڈالے دھلوا کے۔ پھر میں نے وہاں فاتحہ پڑھے اور صورتیں پڑھی تو بیٹھی رہی۔ تو میں نے کہا یار کتنا کر کے چلتا ہے انسان، تو یہ ہے آخرت، یہ ہے تو کیا 4 دن کی زندگی ہے، ہیپی رہیں، خوش رہیں، اپنی فیملی کے ساتھ اچھا وقت گزاریں، بچوں کے ساتھ اچھا گزاریں، اپنی بیویوں کو اپنے بچوں کو باہر لے کے جائیں، انجوائے کروائیں، سیر کروائیں۔ 4 دن کی زندگی ہے، پھر کس نے آنا ہے دنیا میں واپس، اور خوش رہیں، ہیپی رہیں۔ تو یہی میری دعا ہے۔ اور میں نے یہ قرآن پاک، اس کے بعد میں پھر یہ قرآن پاک پڑھتی ہوں، یہ میرا قرآن پاک، تو میں اس کو پڑھتی ہوں تو مجھے دلی سکون ملتا ہے۔ پھر میں نے اس کو یہ بھی ہڈی پکا کے کھانا کھا کے، میں جب اس کو پکڑتی ہوں نا تو مجھے بہت، میں اس کے نا بوسے لیتی ہوں۔ یہ میری روح کی تسکین ہے، یہ میرا روح کی تسکین ہے، اور مجھے اس سے سکون ملتا ہے پڑھ کے۔ یہ میرا قرآن پاک ہے، اور میں ماشاءاللہ اللہ کا فضل ہے، ڈیلی ظہر کی نماز کے بعد بھی پڑھتی ہوں۔ تو فجر کو تو بس ایسے ہی تھوڑی سی نیند چڑھی ہوتی ہے، لیکن میں ابھی توبہ کر رہی تھی اللہ سے، یہ شیطان ہمیں کہتا ہے، تو میں کہتی تھی کہ اب تو نا فجر کے ٹائم، کیونکہ فجر کے ٹائم نا
कहते हैं, सुना यही है कि फरिश्ते जब तलावत करते हैं, फरिश्ते नीचे आए होते हैं, आपके पास खड़े होते हैं, वो सुन रहे होते हैं तलावत को। वो बड़ी मज़े की तलावत होती है। तो बस आप भी ऐसा करें, तलावत किया करें और दुआओं में शामिल रखा करें। और मेरी कलेजी भी पड़े कभी शाम के, ये देखें, ये मेरा कलेजी भी पड़ा जो मैंने पकाया। तो ये है जी आज की मेरी डिश। कल मैंने कुछ नहीं पकाया था, चने पड़े हुए थे, चने खा खा के नाश्ते में चने, फिर रात को चने, दोपहर को चने, चने ही चने। तो मैंने कहा चला जी ये अब ये बनाया है, पहले इस पे दिल कर रहा था, खाया, अब तबीयत सी भर गई, अब दिल करता है रात को कुछ और हो। तो क्या हो रात को, आप मुझे बताएं मैं रात को क्या खाऊं। तो मुझे अच्छे अच्छे कमेंट्स करें, लाइक किया करें, शेयर किया करें, सब्सक्राइब किया करें और बेल आइटम को भी दबा दिया करें। और मेरी वीडियो को, और मैंने देखा है मैं वीडियो डालती हूँ तो मुझे चंद ही, क्या बात है आपने रोक क्यों दिए हैं? मैं तो आप पे बड़ी उम्मीदें लगाई बैठी थी कि मेरे सब ने रिश्तेदारों ने कहा है कि हाँ इसने चैनल बनाया तो ये बनाया तो देखेंगे ये काम। तो मैंने आपसे कहा है, हम मेरी हैप्पी फैमिली, स्वीट फैमिली, ये हमारा चैलेंज है। मेरे चैलेंज को कामयाबी दें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट्स करें। जो भी मेरी वीडियो आए तो उसमें सुस्त मत हो जाएं, एक्टिव रहें। तो ये करेंगे तो मुझे भी सुकून मिलेगा और मुझे भी पता चलेगा कि मैंने सारा कुछ अपना इस वीडियो के लिए सबसे मैंने कट आउट, यानी ऐसे हो गया, सबसे छूट गया नाता। तो आप इन्हें लोगों ने कामयाब कराना है, तो आप नहीं करवाएंगे तो फिर मैं देखें हार्ट पेशेंट भी हो सकती हूँ। तो मुझे खुदारा हार्ट पेशेंट ना होने दे। तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, तो लाइक ज़रूर किया करें, आगे भी भिजवाया करें। तो मुझे दीजिए इजाज़त। तो मैं इजाज़त चाहती हूँ, दुआओं में शामिल रखिएगा, मेरे लिए दुआ गो रहिएगा, मैं आपके लिए दुआ गो रहूँगी। और अब इजाज़त चाहती हूँ और अल्लाह हाफिज़। जाते जाते फिर मैं कहूँगी कि मुझे आप ही ने कामयाब करवाना है, मेरा चैलेंज है, यकीन करें मेरा चैलेंज है, मेरे इस चैलेंज को आपने कामयाब करवाना है और मैं आपकी हमेशा हमेशा शुक्रगुज़ार रहूँगी। आमीन सुमा आमीन। अल्लाह हाफिज़।